बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि ईरान के आर्मी चीफ पाकिस्तान के हंगामी दौरे पर पहुंचे हैं, जहां पाकिस्तान और ईरान की फोर्सेस ने मिलकर एक बड़ा काम करने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद नाज़रीन हमसाया मुल्क के अंदर थरथली मच चुकी है और भारत के ख्वाब चकनाचूर होने जा रहे हैं। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, या नाज़रीन बांग्लादेशी फौज के हाथों एक बार फिर मुसलसल दूसरे रोज पिटाई। एक अहम इलाके में बॉर्डर गार्ड्स ने भारतीय फौजियों की धुलाई की और उसकी वीडियो भी जारी की है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और ईरान जो है उनके ताल्लुकात को लेकर अमेरिका को और इसराइल को काफ़ी ज़्यादा तशवीश है, खास तौर पर ऐसे हालात में कि जब ईरान एटमी धमाके करने के लिए पर तोल रहा है। अभी रिसेंटली ईरान ने जो रशिया के साथ 20 साला स्ट्रेटेजिक मुआहिदा किया है और इस स्ट्रेटेजिक मुआहिदे की नाज़रीन जो तफसीलात हैं वो अमेरिका इसराइल के होश उड़ा देने के लिए काफ़ी हैं। इसके मुआहिदे के नाज़रीन सिर्फ चंद घंटे के बाद ईरान ने अपनी अंडरग्राउंड जो नेवल बेस है उसका इफ्तिताह किया है और उसकी वीडियो जारी की है कि किस तरह से हजारों की तादाद में अमरीकी वारशिप्स को, यानी कि समुद्री महाज के ऊपर अमरीका को और इसराइल को शिकस्त फाश से दो चार करने के लिए आनन फानन कैसे ये नेवल जो कश्तियां हैं जो मिसाइलों से लैस हैं वो निकलेंगी और उनके ऊपर हमलावर होंगी, उन्हें तबाही से दो चार करेंगी। तो नाज़रीन, एक तो बड़ा मैसेज दे दिया अमरीका और इसराइल को वाज़ेह तौर पे कि हमारी ताकत को अंडर एस्टिमेट ना करना। अगर तुम ये समझते हो कि हमारी जोहरी तनसीबात को तुम हमला करके तबाह कर सकते हो तो ये तुम्हारी भूल है। और नाज़रीन, वैसे भी जो ईरान और रूस के दरमियान ताज़ा तरीन मुआहिदा हुआ है, इसके तहत अगर हमला ईरान पे होता है तो ये हमला रूस के ऊपर तस्वुर किया जाएगा। ऐसे हालात के अंदर नाज़रीन बिल्कुल तेजी के साथ जरा आप कड़ी से कड़ी मिलाएंगे तो आपको बड़ी चीजें, पिक्चर्स बड़ी वाज़ेह हो जाएंगी कि इधर जो है वो ईरान अमेरिका को सख्त तरीन मैसेज देता है, दूसरी जानिब ईरान के आर्मी चीफ फौरी तौर पे पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचते हैं और पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचने की कुछ आम तरीन वजूहात है। नाज़रीन, आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि चंद दिन पहले हेरात के गवर्नर के ऊपर हमला हुआ था, उसके कानवाई के ऊपर अटैक हुआ था, जिसका इल्जाम अफगान तालिबान ने ईरान के ऊपर लगाया था, क्योंकि ईरान ने उसे एक दिन पहले हेरात के अंदर बनाए जाने वाले उस डैम जो कि मुतनाज़े है उसके हवाले से इनको मुतनब्बे किया था कि अगर तुम बाज नहीं आए तो फिर हम इस डैम को मिसाइल मारकर तबाह कर देंगे। और ये डैम नाज़रीन ऑलमोस्ट मुकम्मल होने वाला है। तो ऐसे हालात के अंदर जो इनके गवर्नर के ऊपर अटैक हुआ तो इन्होंने कहा कि ये ईरान की जानिब से हमला किया गया है और मैसेज दिया गया है ईरान की जानिब से। अब नाज़रीन अफगान तालिबान जो है वो इसको भारत को लेकर यहाँ पे पहुंचे हैं और इसके साथ ही कुछ और खबरें आ रही हैं कि कुनड़ के अंदर जो दरियाए काबुल है और वहां पे पाकिस्तान के अंदर मामलात को कंट्रोल करने के लिए पानी के एक बड़ा डिस्प्यूट, एक शरारत करने के लिए भारत जो है वो वहां पे इनको एक उश्कल दे रहा है कि जी एक नया ये वहां पे डैम बनाने जा रहे हैं। अब पाकिस्तान ने इनको भी वार्निंग दी है, इधर ईरान ने वार्निंग दी, इधर पाकिस्तान ने वार्निंग दी है। पाकिस्तान और ईरान दोनों के मुश्तरका मसाइल हैं दहशतगर्दी के और ये दहशतगर्दी सारी की सारी एक्सपोर्ट की जा रही है, एक्सपोर्ट हो रही है ये अफगानिस्तान से। और अफगानिस्तान के रास्ते जो तालिबान की हुकूमत है उनसे मुतअद्दिद मरतबा एहतजाज भी ईरान की जानिब से किया गया है और ईरान ने उन्हें समझाया भी है, लेकिन इसके बावजूद वो बाज नहीं आ रहे हैं। अब नाज़रीन ईरान के आर्मी चीफ पहुंचे हैं पाकिस्तान और जनरल मोहम्मद बाकरी, और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस जो सरहद को दोस्ती की सरहद पहले भी है हमारी और इसको हम मजीद वुसअत देना चाहते हैं। और अब जो ईरानी आर्मी है और उसके बाद पाकिस्तानी आर्मी, ये दोनों मिलकर ऑपरेशन करेंगे दहशतगर्दों के खिलाफ। और कोई भी मंसूबा जो पाकिस्तान और ईरान दोनों के खिलाफ होगा उसको काउंटर करने के लिए नाज़रीन अब दोनों मुमालिक मिलकर काम करने वाले हैं। ईरान एक बड़ी नाज़रीन कमाल की गेम खेल रहा है। एक तो जिस तरह से इन्होंने स्टडी किया अमेरिका को कि अमेरिका की सुपर पावर का सबसे बड़ा राज यह है कि इनकी अपनी इतनी पावर नहीं है
یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ جتھے کی شکل میں سارے اکٹھے ہوتے ہیں اور اکٹھے ہو کر ممالک کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ اب اس کے لیے بڑا ضروری تھا کہ طاقتور ممالک کو اکٹھا کیا جاتا۔ اب ایران نے ان پابندیوں کا فائدہ اٹھا کر ایک تو اپنی معیشت کو خود سنبھالا دیا، دوسرا اس نے بڑی طاقتیں جیسے کہ چائنا اور اس کے بعد روس ہے اس کے ساتھ ہاتھ ملایا، اور ہاتھ ملانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو کسی قسم کی کمزوری کا سامنا، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ دونوں کا دشمن جو ہے وہ مشترکہ ہے، تو ہم کیوں نہ آپس میں دوست بن جائے۔ اب ناظرین پاکستان کے بھی آپ کو پتہ ہے مسائل بہت زیادہ ہیں، اور بھارت جو افغانستان کے اندر بیٹھ کر پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، وہاں سے دہشت گردوں کو پاکستان میں لانا چاہتا ہے۔ اب جو اس نے فیصلہ کیا ہے پاکستان اور اس نے ایران نے مل کر بڑا آپریشن کرنے کا، جس کے تحت دہشت گردوں کو جو بلوچستان کے راستے یعنی پاکستان میں حملے کرتے ہیں تو ایران میں بھاگ جاتے ہیں، ایران میں حملے کرتے ہیں تو یہاں پہ بھاگ آتے ہیں۔ ایک تو بلوچستان کے اندر جو BL دہشت گرد ہے، اور اس کے بعد ناظرین جو ان کے سرمشار ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہی چیز پاکستان افغانستان سے کہتا ہے بھی ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، تم ہمارے برادر اسلامی ملک ہو، مل کے بیٹھتے ہیں، لیکن بندے کے پتر بنو، یہ دہشت گردوں کی پشت پناہی بند کر دو۔ لیکن ناظرین شاید جو افغان طالبان ہیں ان کو تو بات سمجھ نہیں آتی، لیکن ایران کو پتا ہے پاکستان کی اسٹریٹجک اہمیت کا بھی، اور ایران کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ خطے کے اندر کتنا ایک طاقتور ملک ہے، اور جغرافیہ کے اعتبار سے جس لوکیشن پہ پاکستان ہے، پاکستان کو کبھی بھی نہ تو پاکستان کے ساتھ کوئی کسی قسم کے معاملات کیے جا سکتے ہیں۔ اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جب پچھلے سال فروری کے اندر ہی غالباً جب حملہ ہوا، یہ جنوری کے اندر ہی پچھلے سال جب انہوں نے پاکستان کے اندر دہشت گردوں کو ہٹ کیا تھا، تو پاکستان نے ایران کے اندر ہٹ کیا تھا، اور صرف 24 گھنٹوں کے اندر اندر معاملات جو ہیں وہ کلیئر ہو گئے تھے۔ اور مجھے یہ لگتا ہے، میں نے تب بھی بات کی تھی کہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کی گئی ہیں، یعنی ان کی جانب سے جو اٹیک کیے گئے تھے وہ بھی پاکستانی حکام کی مرضی سے، اور ادھر سے جو اٹیک کیے گئے ان کی مرضی سے کیے گئے۔ تو اس وقت چونکہ دونوں کی خلیج فارس کے اندر پاکستان اور جو ایران کی نیول فورسز ہے وہ اکٹھی جنگی مشقیں بھی کر رہی تھی۔ تو ناظرین پاکستان جو ہے وہ ایران کے ساتھ پہلے بھی برادرانہ تعلقات ہیں، لیکن اب ان کو مضبوط مزید کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے دونوں ممالک کے جو آرمی چیفز ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور بہت بڑے فیصلے کر لیے گئے۔ بھارت کی ناظرین انویسٹمنٹ جو ابھی یہ وہاں پہ کرنے جا رہا تھا، یہ ڈوبتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جو پہلے بھی اس نے کی ہوئی ہے اور ابھی بھی دہشت گردوں کے اوپر۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ اس کے بعد ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے ناظرین بنگلہ دیش کے حوالے سے۔ کرن گنج کا علاقہ ناظرین، وہاں سے بھارتی فوج نے داخل ہونے کی کوشش کی ہے بنگلہ دیش کے اندر۔ کل بھی انہوں نے 600 بندہ جو ہے وہ ایک بارڈر سے انہوں نے داخل کیا تھا۔ اب کرن گنج بارڈر سے انہوں نے جو ان کے بھارتی فوجی تھے ان کو داخل کیا، جن کی پکڑ کر خوب تسلی کی، ان کی ویڈیو بنائی اور مار مار کر ان کو ہے اچھی خاصی ناظرین زخمی حالت میں کر کے ان کو واپس بھیجا۔ تو اس وقت ناظرین بھارت 100 جوتے 100 پیاز کھانے کے چکر میں ہے۔ بنگلہ دیش کی جانب سے بھارتی فوج کو مارنا ناظرین ایسے ہی جو کہ ایک چھٹا ہوا بدماش ہے، اس کو ایک چھوٹا سا بچہ اٹھے اور اٹھ کے مار مار کے لترو لتری کر دے اور اس کو جو ہے وہ بھگا دے آگے لگا کے، تو بالکل ایسی کنڈیشن ہے بنگلہ دیش کی۔ اگر ہم دیکھیں حیثیت کے حوالے سے، آبادی یا پھر جو ان کی پاور ہے اس اعتبار سے، تو وہ تو ان کے عشرے عشیر بھی نہیں ہے، لیکن وہاں پہ ناظرین اب جوتے پڑ رہے ہیں بھارت کو ہر طرف سے۔ جہاں جہاں پہ بھارت کوئی در اندازی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے منہ کی کھانی پڑ رہی ہے اس وقت۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ آج پاکستان نے بھی بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا۔ آنے والے عرصے کے اندر اگر بھارت کوئی زیادہ وہاں پہ پھنے خانی کرنے کی کوشش کرے گا تو ڈیفینیٹلی پاکستان بھی پیچھے نہیں رہ پائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔